अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है, मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल खैर खैरियत से हूँ। और जी, आज हमारी जो वीडियो का मतलब टॉपिक है वो है मुंतहा लड़की। एक मुंतहा रिएक्शन चैनल वाली बच्ची है, उनके लिए आज मैं एक वीडियो बना रही हूँ, क्योंकि उनको बहुत तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, जबकि उनकी खामोशी का लोग नाजायज फायदा उठा रहे हैं। वो खामोशी से अपना जो भी काम कर रही हैं, माशाल्लाह से अल्लाह उनको तरक्की अता फरमाए, कामयाबी अता फरमाए। बहुत अच्छा वो अपने मतलब जो भी उन्हें पसंद आ रहा है काम कर रही हैं, लेकिन फिर भी कुछ लोगों के पेट में इतने मरोड़ उठ रहे हैं, इतने मरोड़ उठ रहे हैं कि मुंतहा को परेशान करके रख दिया है। वो लोग जो मुंतहा के खिलाफ इतने रिएक्शन बना रहे हैं, उनको जरा भी अल्लाह से खौफ नहीं आता। और वो हम रिएक्शन चैनल वालों को कहते हैं कि अल्लाह का खौफ करें, तो आप तो कर ले पहले, आप तो खौफ कर ले पहले, आप तो खुदाई के दावे ना करें ना, आप तो किसी को माफ कर दे। आप किसी ब्लॉगर की, किसी यूट्यूबर की मोहब्बत में इस कदर भी दीवानी ना हो जाए कि आप किसी को सही और गलत का फर्क बताना ही भूल जाए। इस कदर तलवे चाट रहे हैं आप लोग, शर्म तो आती नहीं आप लोगों को, लेकिन आप कहते हैं सामने वालों को कि ये जो रिएक्शन चैनल वाले बेगैरतों का टोला है। तो अपने बारे में आप लोगों की क्या राय है? क्या आप लोग किस चीज का टोला है? आप भी बेशर्मियों और बेगैरतियों का टोला हो? आप लोग भी व्लॉगरों के तलवे चाट रहे हो, न जाने किस कदर पैड प्रमोशन कर रहे हो आप व्लॉगरों की, और मुंतहा का पीछा ले लिया है कि उसकी बददुआ से भी नहीं डर रहे, उसकी आहट से भी नहीं डर रहे। मुंतहा के साथ जो भी हुआ, आप लोगों को क्या तकलीफ है? आप लोगों ने भी करवाया मुंतहा के साथ ये सब, फिर आप खुला के सामने आ गए ना कि मुंतहा के चैनल को भी आप लोग नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, मुंतहा की जो लाइफ है उसको भी नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, उसके बच्चों का सबर भी समेट रहे हैं। उस लड़की ने अपनी रोजमर्रा की जो रूटीन दिखाई थी, रेगुलर लाइफ अपनी उसमें दिखाई थी, तो वो कहाँ से ऐसी खराब लड़की नजर आती है आप लोगों को? जो भी है वो शरीफ बच्ची है, उसका शौहर शरीफ है, उसके मासूम 2 बच्चे हैं। इस कदर भी आप खुदाई के दावे ना करें कि मुंतहा और उसके बच्चों का सब्र पड़ जाए आप लोगों के ऊपर है। इस कदर उस लड़की का जलील और ख्वार करने का आप लोगों ने तहैया कर लिया। क्या उसने ऐसा गुनाह किया कि वो मुंह दिखाने के लायक नहीं रही और वो छुप गई है बकौल आप लोगों के? आप लोग इस तरह के रिमार्क्स पास करते हैं, उसके लिए घटिया आप हैं या फिर मुंतहा है? मुंतहा तो आप लोगों की इतनी घटिया बातों का भी जवाब देना मुनासिब नहीं समझ रही, क्योंकि वो अच्छे खानदान की लड़की है, उसे जरूरत नहीं है आप जैसे घटिया लोगों के मुंह लगने की है। मैंने कहा कि मैं आज उसके लिए वीडियो बनाऊंगी, क्यों इस कदर उसको जलील और ख्वार किया जा रहा है। उसकी भी तो तस्वीरें लगी थी जब तो आप लोगों को मरोड़ नहीं उठे थे, उसकी भी तो मेरे जरिए तस्वीरें लगवाई गई थी इंटरनेट पे। वो भी तो एक शरीफ लड़की है, उसने ऐसा उसमें क्या वाहियातपन किया हुआ था तस्वीरों में? जो उसकी तस्वीरें यहाँ पर ये कहकर लगवाई गई थी कि आप इसको जलील करो, वो लोग छुप गए, उन लोगों को भी तो आप जाकर जलील करें ना। क्या आप कैसे मुंतहा लड़की, वो भी तो एक लड़की है ना, उसकी भी तो एक इज्जत है, वो भी तो किसी की बेटी, किसी की बहन, किसी की बीवी है, उसके लिए तो आप लोगों ने कोई आवाज नहीं उठाई। उसको तो मुसलसल तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। ये है आप लोगों का दोहरा मयार, लोगों को कहती हैं आप लोगों का ये है दोहरा मयार कि आप लोगों को किस तरह के ब्लॉगरों के तलवे चाटने होते हैं, कि आप किस कदर मुंतहा के पीछे हाथ धो के पड़ गए हैं। शर्म नाम की आप लोगों की चीज नहीं, आप लोग गैरत वाले नहीं है। मुंतहा को बेगैरत कहते हैं, मुंतहा तो खामोशी से तमाशा देख रही है, वो कुछ नहीं कह रही। इस कदर किसी को जलील किया जाए, वो कुछ तो बोलता है ना, फिर आप उसकी खामोशी को ये मायने दे रहे हैं कि वो मुंह दिखाने के काबिल नहीं रही। क्यों उसने ऐसा क्या किया है कि वो मुंह दिखाने के काबिल नहीं रही? और आप लोग मुंह दिखाने के काबिल हैं? आप लोग अपना शीशे में मुंह देखें पहले, क्या आप लोग हैं इस काबिल के वाईटी पे आके अपनी तरीके से ये जलील और ख्वार वाला चैनल बनाए? शर्म तो आती नहीं आप जैसे लोगों को, क्योंकि आप लोगों को शर्म नाम से कभी वाकिफ ही नहीं है। और मुंतहा को इस कदर तुम परेशान कर रहे हो
اللہ سے ڈرو، اس وقت سے ڈرو کہ منتہا کی اللہ نہ سن لے۔ اس کے ساتھ جو بھی ہوا وہ اپنے خاموشی سے اپنا کام کر رہی ہے نا، اس نے کبھی آ کر کسی کے خلاف کوئی بات نہیں کی ہے۔ آپ لوگ جینے نہیں دے رہے اس لڑکی کو، کیا چاہتے ہو؟ خودکشی کر لے، مر جائے، کہیں دفع ہو جائے، آپ لوگوں کے دلوں میں ٹھنڈک کی لہر دوڑ جائے، سمندر میں جا کر بھی آپ لوگ گر جاؤ گے نا، پھر بھی آپ لوگوں کے جسم کی گرمی ختم نہیں ہوگی۔ اس قدر پلیت لوگ ہو آپ لوگ، اس قدر ذلیل ہو، خوار کر رہے ہو سامنے والوں کو، شرم نہیں آتی؟ کتنے پیسے لیے اس کام کے تم نے کہ منتہا کو مسلسل ذلیل کیا جائے؟ منتہا کی تصویروں پہ تو آپ لوگ نہیں بولے تھے کہ بھائی یہ کس قدر ذلیل کام کیا، کسی نے بھی کیا، یہ کس نے تصویریں لگوائی؟ آپ لوگ آج کہہ رہے جی منتہا یہ منتہا وہ، کیا کیا منتہا نے؟ بتائیں نا یہاں آ کر، کون سی منتہا کی ایسی بات ہے جس سے وہ منہ چھپائے گی اپنا؟ آپ لوگ اتنے اچھے نہیں ہیں کہ منتہا کی کوئی ایسی بات ہوگی اور آپ لوگ اسے راز رکھ لیں گے۔ آپ سب سے پہلے آ کر وائٹی میں بتاتے کہ منتہا نے یہ کیا، یہ آپ کے اندر کی گندگی ہے، ذہنی مریضہ ہو کہ آپ یہ اپنی گندگی ذہن کی نکال رہی ہو یہاں پر آ کر۔ ہمیں نفسیاتی ٹولہ کہتی ہو، خود تم نفسیاتی ٹولہ ہو، تمہارے اندر کوئی شرم نام کی چیز نہیں ہے کہ تم ایک ناجائز کام کر رہی ہو، کسی بچی کو اس قدر پریشان کر رہی ہو۔ وہ لڑکی تمہیں بدوا دے گی نا جس دن جا نماز پر بیٹھ کر، کہیں کے نہیں رہو گے تم، ٹھیک ہے؟ جو بھی اس کے ساتھ ہوا وہ اپنے خاموش ہو گئی نا، اب آپ لوگوں کی زبان تلوے نہیں لگ رہی، آ گئی ہیں آپ یہاں پر بیٹھ کر بدتمیزیوں کے راگ الاپنے کے لیے، گھٹیا ترین عورتیں۔ کیا کہا جائے گا آپ کو اس کے علاوہ کہ آپ ایک لڑکی کا اس قدر پیچھا لے رہی ہیں؟ جب آپ نے پیچھا نہیں لیا تھا، جب اس کے زیادتی ہو رہی تھی، جب آپ کو سکون مل رہا تھا، آپ کے جو پھپولے جلے ہوئے پھپولوں پہ ٹھنڈک پڑ رہی تھی، شرم تو آتی نہیں آپ جیسی عورتوں کو؟ اور چلیے ہمیں کہنے کے یہ بے غیرتوں کا نفسیاتی لوگوں کا ٹولہ ہے، اپنے بارے میں تو بتاؤ یہاں پر، اور بتا تو رہی ہو تم اپنے بارے میں روزانہ کہ تم کس خاندان سے تعلق رکھتی ہو کہ ایک انسان کا پیچھا اس قدر برے طریقے سے لے لیتی ہو۔ وہ خاموشی جس دن توڑے گی نا، کہیں کی نہیں رہو گی تم لوگ۔ شرم کرو کچھ تھوڑی سی، اگر ہے تو پاس پلے، اب وہ تو ہے ہی نہیں، بیچ کھائی۔ اور نا کیا چینلوں پہ اترا رہی ہو، اس کی بھی ماشاءاللہ 10,000 ہونے والے ہیں، اتنی ترقی کی اس بچی نے، جل رہے اس کی چینل سے کہ بھائی یہ ہو گیا وہ ہو گیا، ایسے بنا لیا ویسے۔ اس نے اپنی محنت سے یہ چینل بنایا، کسی کے گھر سے جا کر وہ وہاں سے کیا نام شارٹ آؤٹ نہیں لے کر آئی ہے، اسے خود اس کا کام لوگوں کو پسند آ رہا، تو وہ 10,000 کے قریب پہنچی ہے جا کر۔ انشاءاللہ آج کل میں اس کے 10,000 بھی ہو جائیں گے، پھر کہاں کالا منہ کراؤ گے؟ چلو جی وہ بری ہے، اس نے منہ چھپا لیا، پھر بھی لوگ اس کو پسند کر رہے ہیں، کوئی اس کو یہ نہیں کہہ رہا منتہا تم نے ایسا کیا کام کیا کہ منہ چھپا لیا، اس نے پردہ کر لیا تو منہ چھپا لیا، تم بھی اپنے یہ بڑے بڑے منہ چھپا لو، کون روک رہا ہے تمہیں؟ تم کیا، تم تو دوپٹے بھی اتار کے گلے میں ڈال کر آ گئی ہو، اپنی عمروں کا لحاظ نہیں کرنی تم لوگ، شرم نہیں آتی ہے تمہیں؟ اگر ایک لڑکی نے شرعی پردہ کر لیا تو اس کو اس پردے میں ذلیل و خوار کیا جا رہا ہے، اس نے اپنی مطلب ساری وہ جو آتی تھی سامنے بیٹھ کر بات کرتی تھی وہ اس نے چھوڑ دیا، وہ چلی گئی، اس نے اپنی ایک تصویر لگائی ہوئی، سکون نہیں لینے دے رہے اس کو کسی طرح بھی، ہر روز اس کے لیے وہ چویا، وہ فلاں وہ فلاں۔ ارے بھائی وہ کچھ بھی ہے تم سے بہتر ہے، اپنی شکلیں بھی تو دیکھو آئینے میں جا کے، کتنی حسینہ ہو تم، ورڈ میں تمہارے تو چرچے ہیں، بے شرم عورتیں، شرم نام کی چیز نہیں ہے تم عورتوں میں۔ خبردار آئندہ منتہا کا نام لیا تو اس گندی زبان سے پیچھا لے لیا اس بچی کا، ڈرو اس کی آہ سے، بد دعا سے۔ اور کہتی ہوں ہم تو بھائی اللہ سے ڈرتے ہیں، ہم تو کسی کو پیچھا نہیں لیتے ہیں، اور کس طرح پیچھا لوگی؟ اور منتہا کو کہتی تھی بھائی ہم تو روکتے تھے کسی کے لیے اتنا خلاف نہ بولو، اتنا خلاف نہ بولو، تو اب تم اپنے بارے میں کیا کہو گی؟ تم بھی تو اتنا ہی خلاف منتہا کے لیے بول رہی ہو، بس دوست کو چلی گئی نا وہ پیچھے کیمرے کے، اور اب مطلب وہ اپنے کسی اور ٹاپک پہ ویڈیو نہ بنائے۔ تم چاہتے ہو کہ منتہا بالکل یوٹیوب چھوڑ دے، کیوں؟ تم چھوڑ دو نا، تمہارے بھی تو کوئی کالے کرتوت ہوں گے نا، جو منتہا پہ الزامات تھوپ رہے ہو، اپنے گریبان میں بھی تو تھوڑا سا جھانک لو، کون سا ایسا درخت ہے جس کو ہوا نہیں لگی ہوگی؟ سبھی دودھ کی دھولی نہیں ہے یہاں پر،
शर्म आती नहीं है किसी के करैक्टर पे बात, किसी की तस्वीरों पे बात। अरे भाई बेशर्म औरतों, मुंतहा की भी तस्वीरें लगा दी गई थी। जब भी आगे इतना ही वावेला शोर मचा लेती तो कुछ तुम्हारा जाता नहीं, अल्लाह ही खुश हो जाता। और मुंतहा को कह रही हो अल्लाह को खुश कर दो, अल्लाह को खुश कर दो। क्यों तुम्हारा अल्लाह नहीं है? तुम नॉन मुस्लिम हो, तुम अहले इस्लाम नहीं हो जो बस मुंतहा ही अल्लाह को खुश करे। मुंतहा करती होगी तुम्हें दिखा के करेगी अल्लाह को खुश, तभी तो अल्लाह ने उसको तरक्की दी है इतनी। जो तुम जैसी घटिया औरतें जल रही हैं, उसकी इस कामयाबी से अल्लाह उसको दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। किसी पे इस कदर जुल्म सितम मत करो कि अल्लाह का कहर बरस जाए तुम जैसी औरतों पर। तुम्हारी शक्लें तो बिगड़ गई हैं, और भी पता नहीं तुम्हारे घरों में क्या कुछ हो रहा होगा। बस ऐसी औरतों के बारे में मैं हर रोज बात करूंगी, डरती नहीं हूं मैं। क्यों किसी पे इतना जुल्म कर रहे हो? बस मेरी वीडियो आज की अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, और मुझे अपनी दुआओं में भी याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।